बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो मैं आज के इम्पोर्टेंट डेटास की बात कर लेता हूँ, उसके बाद मज़ीद बात करेंगे। इम्पोर्टेंट डेटा यूएसए का एफओएमसी मेंबर बार एंड गूल्सबी की स्पीच है। ये स्पीच असर डालती है मार्केट पे, डालेगी भी। और यूएसए फेड चेयरमैन पावल की स्पीच है। ये तो बड़ी ही ख़तरनाक स्पीच हुआ करती है। ये मार्केट को ततल बतल यानी कि ऊपर नीचे बहुत तेज़ी से कर देती है। इस वक्त ज़रा थोड़ा सा कॉशियस रहिएगा, थोड़ा सा बच के रहिएगा, समझ से चलिएगा। फिर जर्मन और ब्रिटेन और यूएसए तीनों के फाइनल मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई नंबर्स भी मौजूद हैं आज के दिन। यानी जर्मन का फाइनल जो है वो मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई नंबर्स, ब्रिटेन का फाइनल मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई नंबर्स और यूएसए का फाइनल पीएमआई नंबर्स है। यूएसए आईएसएम मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई नंबर्स भी हैं और यूएसए का आईएसएम मैन्युफैक्चरिंग प्राइसेस भी हैं। ये इम्पॉर्टेंट डेटाज हैं, आज के दिन भी शेक कर सकते हैं पूरी मार्केट को। लिहाजा इसके टाइम जो है वो थोड़ा सा समझ से चलिएगा और समझ के साथ ही जो है वो आप ट्रेड कीजिएगा। देखें, ट्रेड जो मेरा ईमान है, जो पाकिस्तानी जितने भी हैं, जितने भी लोग हैं, वो जो ट्रेडिंग करते हैं उनमें से काफ़ी लोग जो हैं, काफ़ी से ज़्यादा मतलब 90% उनको ज़्यादा समझ नहीं होती। ट्रेडिंग में आ जाते हैं, नुकसान बेचारे उठा लेते हैं और वैसे उनका हक है और सबका हक है। मेरी तो नज़र में एक रेडी वाले से लेके एक फैक्ट्री ऑनर तक का हक है कि वो कमा सके ट्रेडिंग से, और ट्रेडिंग से कमाया जाता है। लेकिन ट्रेडिंग में नुकसान भी उसी लिहाज से होता है। अपने फ़ंड के हिसाब से चलना चाहिए। ट्रेडिंग सबसे ज़्यादा नुकसानदेह उस वक्त होती है जब हमें लालच आ जाती है। अच्छा, अब दूसरी बात हम करते हैं कि रिकॉर्ड टूट गया। देखें, गोल्ड ने कभी भी जो है वो 2000 से ऊपर की जो है वो क्लोजिंग नहीं दी है पर मंथ, यानी कि मंथ के एंड में एंड क्लोजिंग नहीं दी है। और ये एक बड़ी ज़बरदस्त बात है। कल मैंने बताया भी था, वीडियो में ज़िक्र भी किया था अपने भाई का, जिन्होंने मुझे ये खबर दी और ये बात बिल्कुल सच्ची थी। तो मैंने उनको तो नहीं कहा, लेकिन कल वीडियो में मैंने कहा था कि रिकॉर्ड होता ही टूटने के लिए, और वो टूट ही गया। और 2,30,000 तक सोना जाने का इम्कान भी मौजूद है, क्योंकि उन्हीं भाई ने भी ये भी फरमाया था कि उन भाई की बात नहीं, बाकी भी बहुत सारे जो एनालिसिस्ट हैं वो ये कहते हैं कि ये क्योंकि ओपनिंग और क्लोजिंग जो हुई है इस मंथ की, वो काफ़ी ऊंची हुई है, हाई हुई है। और इसका मतलब है कि गोल्ड 2070 और 2100 तक जा सकता है, और अगर ये चला गया तो 2,30,000 तक भी सोना आ सकता है। तो उन लोगों के लिए ये खुशखबरी भी बन सकती है। लेकिन बात ये होती है कि ये हतमी बात नहीं होती। एनालिसिस का मतलब ये नहीं होता कि हमने पत्थर पे लकीर लगा दी है, ऐसा कभी हरगिज़ नहीं सोचा करें। और जो मेरा व्हाट्सएप ग्रुप है वो माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त चल रहा है। हमें 2 दिन हुए हैं और 2 दिन में हमने जो प्रोग्रेस है वो ज़बरदस्त रही है। अल्लाह ताला का शुक्र है। क्रूड ऑयल, सिल्वर और गोल्ड की ट्रेड और नैस्डैक की ट्रेड, ये 4 के अलावा हम नहीं बात करते। और चारों हर वक्त मैं उनके साथ इस तरह बैठता हूँ जैसे कि उनके साथ कुर्सी लगाकर उनके पीसी पर बैठ गया हूँ और ऑपरेट वो कर रहे हैं। लेकिन जैसे मैं बताता जा रहा हूँ, हर ट्रेड से पहले मैंने उनको कहा हुआ है, वो जब भी कोई भी ट्रेड किसी भी टाइम लेना चाहें वो पहले एक दफ़ा मुझसे कांटेक्ट कर लें। और नंबर तो आप लोगों के पास भी आ रहा है, लेकिन उनको मैं यकीनन अपने प्रायोरिटी लिस्ट पे है वो, और मैं उनकी बड़ी मदद करता हूँ, कोशिश करता हूँ ताकि हो सके। और बच्चे की भी रोज़ी, एक बच्चे की हमने रोज़ी लगा दी है इससे, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और लोग आ रहे हैं, लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं और ग्रुप जो है वो प्रोग्रेसिंग माशाल्लाह। अच्छा, अब हम बात करते हैं आज की जो गोल्ड का रेट है। देखें, कुछ कम हुआ, 2,15,900 जो मेरे पास लिखा हुआ आ रहा है,
کیونکہ یہ مارکیٹ اوپننگ کا ٹائم نہیں ہے اور جمعے کا دن بھی ہے. تو 2,15,900 روپے میں بائنگ ہے روے کی اور 2,16,400 روپے میں روے کی سیلنگ ہے. اسی طرح جو اپنا پیس ہے وہ 2,17,600 روپے میں بائنگ ہے اور 2,17,900 روپے میں سیلنگ ہے. یہ آج کا جو ریٹ ہے وہ نکلا ہے. پاکستان میں جو ریٹ نکلا ہوا ہے وہ ڈالر تھوڑا سا کم ہوا. اب جو ریٹ بڑھے گا تو وہ انٹرنیشنل مارکیٹ کی وجہ سے اور ڈالر کی وجہ سے ہی بڑھ سکتا ہے. اور وہ میں نے آپ کو بتایا کہ زیادہ ریومرز یا زیادہ خبریں 2,30,000 تک کی 25,000 تک کی چل پڑی ہیں. اللہ کرے جن کے جو بیچارے پھنسے ہوئے ہیں وہ نکل جائیں. اور جہاں تک ٹریڈ کی بات ہے تو ٹریڈ میں آپ اس وقت یعنی آج کے دن بھی ہم گولڈ کو میں آج کے دن سیلنگ کی طرف زیادہ دیکھوں گا. حالانکہ بتایا یہ جا رہا ہے کہ گولڈ ابھی بھی بلش ہے اور یقیناً بلش ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن میں ایک خیال سے چل رہا ہوں کہ 2,52,000 کے قریب جا کے 2,52,000 اور 54 پر ہم اسے سیلنگ کی طرف دیکھ لیں تو وہ زیادہ بہتر ہے. اور 2,30,000 پر اگر آتا ہے تو ہم اسے بائنگ کی طرف دیکھ لیں. دیکھیں ہمیں جو ٹریڈ کرنی ہے ایکسکیوز می وہ بڑی سمجھ سے کرنی ہوتی ہے. ایسے ہی بللیاں نہیں مارنی ہوتی. میں نے اکثر لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ بس بیٹھ کے کہتے ہیں اب اوپر جا رہا ہے تو اوپر لے لو, نیچے آ رہا ہے تو نیچے لے لو. یہ بڑا مسئلہ ہے. اچھا ہینڈسم سے مراد دیکھیں میں ایسل نہیں بتایا کرتا ہوں اکثر, اور نہ ہی میں ٹی پی بتایا کرتا ہوں. آپ نے اپنے فنڈ کے مطابق اپنی پالیسی کے مطابق لینا ہے. آپ دیکھیں فرض کریں آپ کے پاس ہے ہی $100, ٹھیک ہے, تو میں بڑا ایسل آپ کو کیسے دے دوں گا؟ ٹھیک ہے, بڑا ہی مشکل ہو جاتا ہے. میں ایسل آپ کو میں نے ایک ٹریڈ بتا دی, آپ نے اپنے فنڈ کے مطابق اس کو دیکھنا ہے اور فنڈ کے مطابق ہی اس میں بھی رسک تلاش کرنا ہے. جو انکل بتا رہے ہیں وہ ایسے اندھوں کی طرح تو نہیں لے لینی, بڑی سمجھ سے آپ نے لینی ہے کہ بھئی آپ کے پاس پیسے کم ہیں. میں کسی سے ان کے پیسے یا ان کا منافع کبھی بھی نہیں پوچھتا ہوں. 2 دن ہو گئے ہیں, شکر الحمدللہ, بہت مزہ آ رہا ہے, مجھے تو بہت مزہ آ رہا ہے. بڑے اچھے بچے ہیں, 2-3 ہماری بیٹیاں ہیں اور 8-10 ہو گئے ہیں, وہ باقی بچے ہیں ماشاءاللہ بہت اچھے ہیں اور بڑے سمجھدار ہیں اور بڑی اچھی باتیں بھی کرتے ہیں. ساتھ ساتھ مزہ آتا ہے ان کے ساتھ باتیں کرنے کا. سلور 25.25 پہ ہے, اس کے بھی ہائی پہ کلوزنگ ہوئی ہے. اور اس کو ہم دیکھیں گے, اگر اس کو ہم نے ٹریڈنگ میں لینا ہے تو 23.20 تک اس کو میں جانے دوں گا, پھر اس کو سیلنگ میں لوں گا, ادروائز نہیں لوں گا. اور اس میں آج ٹریڈ کو بہت خطرہ ہے کیونکہ گولڈ اور سلور جو ہے وہ اب پہلے تو بہن بھائی ہوا کرتے تھے, آج کل تھوڑی ان میں لڑائی ہوئی ہے. کچھ عجیب ہی ان کا لنک جو ہے وہ شاید تھوڑا سا ٹوٹا ہوا ہے. آئل 75.72 ہے, یعنی 75.72 ہے. تو اس کو ہم 72.50 سے بائنگ دیکھیں گے اور 77.50 سے ہم اس کو سیلنگ میں دیکھیں گے. ایک بات ذرا ذہن میں رکھیے گا, وہ جو امپیکٹ آنا تھا کٹ شارٹ کا وہ آ چکا ہے, لیکن پھر بھی ذہن میں رکھیں کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو لہٰذا 77.20 اور 77.50 کے درمیان ہم اسے سیلنگ میں دیکھیں گے اور بڑا سمجھ کر دیکھیں گے. اس وقت بھی تھوڑا سا توقف کر کے ہم لیں گے. بڑی یہ آپ کو میں بات بتا رہا ہوں. نیسڈیک 15,947 پہ چل رہا ہے. کل بھی ہم نے فائدہ اٹھایا, آئل میں بھی اٹھایا اور گولڈ میں بھی اٹھایا. سلور کو ہم لوگوں نے کسی نے بھی ٹچ نہیں کیا تھا. 16,000 بلکہ 50 کر لیجئے اور 16,100 اس کے درمیان ہم اس کو سیلنگ میں ہی دیکھیں گے. اور چھوٹی لاٹ لیا کریں اور بڑا ہی اپنے مطابق ایس ایل اور ٹی پی لے لیا کریں. تو یہ ہماری جو ٹریڈ ہے اس کے متعلق میں نے آپ کو سارا کچھ بتا دیا. اب آتے ہیں ہم منی پیئرز پر, اور اس میں ٹریڈ نہیں بتا رہا کیونکہ میری بھائی ہمت ہی نہیں ہے کہ میں ان میں جو ہے وہ کافی
جو ہے وہ دیکھ کر دیکھوں اور سمجھوں اور پھر آپ کو بتاؤں. بڑا ہی لمبا ٹائم اس میں لگتا ہے, بہت تکلیف اٹھاتا ہوں, صبح کا اٹھاتا ہوں اور آپ لوگوں کو بتا رہا ہوتا ہوں. تو انشاءاللہ یہ جو اوپر والے 4 ہیں یہ ہی بہت ہوتے ہیں. اگر ٹریڈنگ کرنا چاہیں تو اوپر والے ہی بہت ہوتے ہیں, لیکن پھر بھی ریٹ بتانا ضروری ہے. DXY 103.328, یورو USD 1.0908, GBP USD 1.2648 اور USD JPY 147.92. یہ ہیں ان کے ریٹس. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.